बढ़ती जा रही है, करम फरमाई बढ़ती जा रही है। कलामुल्लाह जब से पढ़ रहा हूँ मेरी बिनाई बढ़ती जा रही है। अर्श से अर्शे बरी तक का सफर सोचिए कैसे हुआ और सोचते रह जाइए। नात के अशार पेश कि गुफ्तगू मदीने की से आशिक का तो बेड़ा पार हो जाए। अभी तिलावते कलाम पाक से हम लोग तिलावते कलाम पाक सुन रहे थे। शायर कहता है कि सितम आराई बढ़ती जा रही है, करम फरमाई बढ़ती जा रही है। सितम आराई बढ़ती जा रही है, करम फरमाई बढ़ती जा रही है। कलामुल्लाह जब से पढ़ रहा हूँ मेरी बिनाई बढ़ती जा रही है। आइए अब मैं चाहूंगा कि इससे पहले कि अपने तमाम मेहमानान की गुलपोशी की जाए, एजाज बख्शा जाए, मैं चाहता हूं कि नात पढ़ेंगे कोई। फखरे आलम साहब से मैं गुजारिश कर रहा हूं कि नात के चंद कलमात आपके सामने पेश करें। सोचिए सल्ले अला और सोचते रह जाइए, सोचिए उनकी अता और सोचते रह जाइए, और एक पल में फर्श से अर्शे बरी तक का सफर सोचिए कैसे हुआ और सोचते रह जाइए। नात के अशार पेश करेंगे जनाब, इसे लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए हुक्म मुताबिक चंद शरफ के हवाले करूं, इस उम्मीद के साथ कि फवाद समाअत फरमाएंगे कि शामिल इबादत है, कि शामिल इबादत है, आरज़ू मदीने की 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 कि बावज़ू किया कीजिए, कि बावज़ू किया कीजिए, कि गुफ्तगू मदीने की बावज़ू किया कीजिए, कि गुफ्तगू मदीने की शामिल इबादत है। और मुकम्मल कलाम समाअत फरमाएं। जैसे शाहे मदीना से हकीकी प्यार हो जाए, जिसे शाहे मदीना से हकीकी प्यार हो जाए, यकीनन से आशिक का तो बेड़ा पार हो जाए, यकीनन से आशिक का तो बेड़ा पार हो जाए। करूं मैं भी अदाए हज तो ये तौफीक दे या रब्बो, करूं मैं भी अदाए हज तो ये तौफीक दे या रब्बो, मुझे भी रोज़े सरकार का दीदार हो जाए, मुझे भी रोज़े सरकार का दीदार हो जाए। और एक से
السٹیج سے میں توجہ چاہتا ہوں، بڑی قیمتی سے. ارے اخبار پڑھ کر کچھ نہیں ہوگا تجھے حاصل. ارے اخبار پڑھ کر کچھ نہیں ہوگا تجھے حاصل. نبی کی زندگی پڑھتا کہ بیڑا پار ہو جائے. نبی کی زندگی پڑھتا کہ بیڑا پار ہو جائے. جہاں والے جو مجھ کو دیکھ کر کہنے لگے مجنون. جہاں والے جو مجھ کو دیکھ کر کہنے لگے مجنون. نبی کے عشق سے دل اس طرح سرشار ہو جائے. نبی کے عشق سے دل اس طرح سرشار ہو جائے. وہاں جا کر پڑھوں میں بھی درود پاک رو رو کر. وہاں جا کر پڑھوں میں بھی درود پاک رو رو کر. میسر عرض طیبہ کا سفر ایک بار ہو جائے. اور آخری بند دعاؤں کے ساتھ. ملے گا دست آقا سے اسی کو جام کوثر کا. ملے گا دست آقا سے اسی کو جام کوثر کا. صحابہ کی طرح جس کا، ارے صحابہ کی طرح جس کا ہنسی کردار ہو جائے. صحابہ کی طرح جس کا ہنسی کردار ہو جائے. اور بہت کا شعر. محمد مصطفیٰ سے تو ستی بے حد کرو عالم. محمد مصطفیٰ سے تو ستی بے حد کرو عالم. دو عالموں میں تمہارے عشق کا پرچار ہو جائے. دو عالموں میں تمہارے عشق کا پرچار ہو جائے. جسے شاہ مدینہ سے حقیقی پیار ہو جائے. یقیناً سے عاشق کا تو بیڑا پار ہو جائے. تعارف کراتے ہوئے میں چاہوں گا کہ ان کی گلپوشی بھی کر دی جائے. تو ابھی ہم لوگ جس مقصد کے تحت یہاں جمع ہوئے ہیں، یہ ایک تحریک ہے تحفظ اردو زبان و ادب. اپنی زبان کی بقا کے لیے سر جوڑ کر ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس زبان کی فلاح و بہبود کیسے ہو اس پر گفتگو ہوگی. ہمارے مہمانان اپنی باتوں کو رکھیں گے، اور آپ حضرات میں سے بھی جو اپنا مشورہ دینا چاہیں گے وہ دیں گے. ابھی گوپال گنج ضلع میں جو تنظیم ہے، قومی اساتذہ تنظیم گوپال گنج، میں اس کے صدر جناب صاحب حسین صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ آئیں، اور ہمارے مہمان جناب عبدالسلام انصاری صاحب، سیکریٹری بہار اسٹیٹ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ، وہ ڈپٹی ڈائریکٹر سیکنڈری ایجوکیشن بہار کی گلپوشی کر کے ان کا استقبال کریں. صاحب حسین صاحب، جناب عبدالسلام انصاری صاحب کا استقبال کرتے ہوئے بہت بہت شکریہ. اور اب میں رفیع احمد صاحب، جنرل سیکریٹری قومی اساتذہ تنظیم گوپال گنج سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ آئیں، اور جناب امتیاز احمد کریمی صاحب جو سابق چیئرمین بہار پبلک سروس کمیشن ہیں، آپ ان کا
गुलपोशी कर इस्तकबाल करें, आप उनका खैर मकदम करें। करीमी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। इधर थोड़ा सा फोटो खिंचवा लीजिए, फोटो भी खिंचवा लीजिए उधर से, गुलपोशी करते हुए। और इसके बाद मैं इस तंजीम के खाजिन तनवीर हुसैन साहब से मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि तनवीर आलम साहब आए, और आप मोहम्मद ताजुद्दीन साहब सेक्रेटरी कौमी असातिज़ा तंजीम, आप इनके गुलपोशी का रिपोर्टर हैं। मैं इनसे गुजारिश कर रहा हूं कि आप जनाब मिनहाज ढाकवी साहब जो डायरेक्टर ढाकवी एकेडमी अंडर ग्रेजुएट लर्निंग है, आप अंसारी साहब उर्फ मुन्ना अंसारी साहब जो सामाजिक कारकुन है, आप हमारे बीच है, आप उनका इस्तकबाल करें। मोहम्मद रफी साहब, अच्छा रुहे रहमान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ उर्दू ज़बान, पहले उनका किया जाए, मोहम्मद रफी साहब का। मैं जुल्फ़िकार साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि आप आए और आप उनकी गुलपोशी करें। मोहम्मद रफी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और भी तो आप नाम नहीं है तो आप गुलपोशी कीजिए ना। फखरे आलम साहब की गुलपोशी करेंगे। सदर साहब जनाब साहिब हुसैन साहब,